अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं कश्मीर हाईवे पर उस जगह पर मौजूद हूं जहां कल हान साहब पहुंचेंगे। मेरे साथ सिटी सदर राजनपुर। अच्छा भाई, आप राजनपुर से यहाँ आ गए हैं, पंजाब का आखिरी शहर है। कौन सा जज्बा आपको इतनी दूर से यहाँ लेके आया? जगह जगह तो कंटेनर लगे हैं। मैं इतना कहना चाहूँगा, खुदी को कर बुलंद इतना हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। एक तरफ 40 साल गंद और 14 जो अपने आप को अहल, बड़े समझदार, बड़े काबिल समझते थे, एक तरफ अकेला मर्द मुजाहिद जो हमेशा आवाम को ये सबक दे रहा है पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। ना वो किसी मसले में पढ़ रहा है, वो ये इमरान खान की काल पर ज़िला राजनपुर की तहसील जामपुर से में हमारा काफ़िला आया है, तो सैकड़ों की तादाद में लोग वहाँ से तकरीबन 1100 किलोमीटर का सफ़र बाइक पे करके आए हैं। मोटरसाइकिल पे 1100 किलोमीटर का सफ़र गाड़ियों पे आए हैं। ये बसें रोकेंगे, ये वैगनें रोकेंगे, मोटरसाइकिल को तो नहीं रोकेंगे, कार को तो नहीं रोकेंगे। इमरान खान के लिए हर पाकिस्तानी बाशऊर अपनी जान देने के लिए तैयार है, क्योंकि इमरान खान ने जो मंशूर दिया है, जो शऊर दिया है, उसने कहा है कि हम सब पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। उसने हमें जो शऊर दिया है पाकिस्तानी कौम को, पाकिस्तानी कौम जाग गई है। अब उन्हीं के घरों में आज हमारे एक दोस्त ने कहा कि जी एक MP है नून लीग का, उसका और उसकी बीवी का झगड़ा हो गया। उसकी बीवी ने और बच्चों ने कहा जी हमने इमरान खान के जलसे में जाना है, तो हम भले इन चोरों का, लुटेरों का, गद्दारों का भले साथ तो हम नहीं दे सकते। हमने मरना है, अल्लाह को जान देनी है। सबसे पहले अल्लाह अकबर का नारा, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है इबादत के लायक। इमरान खान ने हमें जो शऊर दिया है, हम पाकिस्तान के लिए पूरी कौम जागी है। रात के इस पैर दूर दराज इलाकों से, पंजाब के चाहे कोई शहर भी हो, जितने ये रास्ते बंद करें, इंशाल्लाह ये इमरान खान के टाइगर सब दीवारें गिरा कर इंशाल्लाह इस्लामाबाद पहुंचेंगे और पहुंच चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हसनैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त मैं इस्लामाबाद में मौजूद हूँ। कल 25 हान साहब शावर से लॉन्ग मार्च की क़यादत करते हुए इस्लामाबाद पहुंचेंगे। लोग आज से ही यहाँ पहुंचना शुरू हो गए हैं। सर, कहाँ से आए हैं, क्या जोशो जज्बा है? जगह जगह रुकावटें हैं, गिरफ्तारियाँ शुरू हैं, क्या समझते हैं? इस तरह आपको रोक लेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ारूक सियाल है और हम गुजर खान से एक काफ़िले की शक्ल में यहाँ हैं। शेख शाहीन साहब हैं, शहजादा खान साहब हैं, राजा रुदाद साहब हैं, राजा खालिद साहब, हम लोग आए हैं। और हम आज सुबह सैरी के वक्त गुजर खान में पुलिस ने बड़ी दहशतगर्दी की और चादर और चारदीवारी का तकद्दुस मजरू करते हुए बहुत सी गिरफ्तारियाँ की। तो वहाँ से हम फिर इधर इस्लामाबाद की तरफ रुख किया। तो सुबह से हम जो लोगों का जज्बा देख रहे हैं, अगर आप यहाँ किसी भी रोड पर चले जाएं, स्पेशली होटलों के अंदर जाएं, सारे होटल फिल हैं और बहुत से लोग यहाँ आ चुके हुए हैं। काफ़िले की सूरत में जो आएंगे ये रास्ते बंद कर रहे हैं। ये जिस तरह की ये दहशतगर्दी कर रहे हैं हमारे पंजाब के अंदर, ये इनको भुगतना पड़ेगा। लेकिन लोग इतने ज़्यादा होंगे, इतना लोगों के अंदर जज्बा है, जुनून है, और लोग तो आज ये बात समझ चुके हैं। जब हम इमरान की बात करते हैं तो वो कहते हैं ये इमरान खान नहीं है, ये पाकिस्तान है। जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं तो वो कहते हैं ये पाकिस्तान नहीं है, इमरान खान है। अब लोगों ने इमरान खान और पाकिस्तान को जोड़ के रख दिया है और वही लोग इसको निजात दहिंदा समझ रहे हैं। क्या समझते हैं ये जो कंटेनर लगाए गए हैं, जैसा कि आपने कहा गिरफ्तारियां कर रहे हैं, यकीनन आप PTI के हैं तो आपके घरों में भी छापे पड़े होंगे, इस तरह आपका जज्बा कम कर सकते हैं? ये कभी भी ऐसा नहीं हो सकता। इस तरह तो ये हमारे जज्बे को और ज़्यादा उभार रहे हैं। जहाँ हम लोग खड़े हैं, यहाँ आपने देखे होंगे एक वो बहरा लड़का है, गूंगा वो, और एक साइकिल पे जो 4 दिन का मुसाफिर तय करके यहाँ पे आए हैं। और जो लोग यहाँ बैठे हैं इनके आप जज्बे देख रहे हैं। बाकी छोड़ दें कि लोग इतने, अभी मुझे कह रहे थे कि ये सड़कें बंद हैं, पीछे से लोग गुजर खान से, स्वावा से, जेलम से, तो हम कैसे आएँ? तो मेरे पास एक ही जुमला है, मैंने कहता हूँ कि अब भी आप आ सकते हैं, तो आपके पास सिर्फ एक जुनून है, एक जज्बा है। आप जुनून और जज्बे पे आ सकते हैं, बाकी सारे रास्ते बंद हैं, गाड़ियाँ बंद हैं, सब कुछ बंद है। और इंशाअल्लाह ताला जो लोग जज्बे और जुनून पे आएंगे वो यहाँ ज़रूर पहुँचेंगे। आपने यहाँ लोग देखे होंगे कि जिन्होंने अपने माथे पे पट्टियाँ बांधी हुई हैं, उस पर लिखा हुआ है इनकलाब या शहादत। ठीक है। अच्छा, मुझे ये बताएं, क्या समझते हैं ये हुकूमत गिरा के वापस आएंगे आप? इंशाअल्लाह ताला ये हुकूमत गिराने का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान को बचाने का मसला है।
یہ حکومت گر جائے گی، پھر کبھی کوئی اس طرح کی وہ امریکہ کی مداخلت سے کوئی ایسی حکومت وہ بنا دیں جو اب خان صاحب کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے ہیں وہ انہی شخصیات پہ چل رہے ہیں کہ اس کو بنا دیتے ہیں، ایسے کر لیتے ہیں، ویسے کر لیتے ہیں. تو خان صاحب یہ نہیں مان رہے، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو بچانا ہے اور ان چیزوں کو، ان شخصیات کو آگے لانا ہے جو پاکستان کے وفادار ہیں، پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں. جنگ یہ چل رہی ہے. ٹھیک ہے، کیا سمجھتے ہیں کیا اسلام آباد میں کتنی تعداد میں لوگ ہوں گے؟ میرے خیال کے مطابق آپ جتنے بھی جلسے پنجاب کے اندر ہوئے ہیں، ایک آدمی میں نہیں جا سکا. یہ سوال ہی ختم ہو گیا ہے کہ عمران خان کے جلسے میں عمران خان کی کال پہ کتنے لوگ آئیں گے. یہ سوال ختم ہو گیا ہے. وہ ان لمٹڈ لوگ آتے ہیں، وہ تعداد میں گنتی ناممکن ہو چکی ہے الحمدللہ، اور یہ پوری دنیا مان رہی ہے اس کو. بہت شکریہ جی. السلام علیکم. الرحمن اچھا سر، آپ بتائیں، جس طرح رکاوٹیں جگہ جگہ کھڑی کی جا رہی ہیں، جگہ جگہ کنٹینر لگائے گئے ہیں، راوی کو بند کر دیا گیا، چناب کو بند کر دیا گیا، کے کھود دی گئی، سڑکیں کھود دی گئیں، گرفتاریاں جاری ہیں، کیا سمجھتے ہیں کیوں ایسا ہو رہا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسا تو میرے خیال میں سب کو پتہ ہے کہ کیوں ہو رہا ہے. ان کی جو ٹانکیں کانپ رہی ہیں، یہ تو اسی وجہ سے ہو رہا ہے. باقی آپ نے جو کہا نا کہ رکاوٹیں جو کھڑی کی ہیں، تو آپ سب کو پتہ ہے کہ جب سیلاب آتا ہے نا تو وہ ہر چیز کو بہا کے لے جاتا ہے. ان کے یہ جو کنٹینر وغیرہ جو انہوں نے لگائے ہیں یا رستے بند کیے ہیں، یہ عوامی سیلاب کے سامنے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے کہ ہر آدمی کو آج یہ شعور ہے کہ یہ ملک بیچنے والے، یہ غیر ملکی ایجنٹ جو اہلکار یہاں پر بیٹھے ہیں، اس ملک کو گدھ کی طرح نوچ رہے ہیں. اب اس ملک کو بچانا ہے. اس ملک کے لیے ہمارے آباء و اجداد نے بہت قربانیاں دی تھیں. آج ہم نے اس ملک کو بچانے کا جو ہمیں خان صاحب کی شکل میں اللہ نے ایک ہمیں فرشتہ عطا کیا ہے کہ جو ہماری جنگ لڑ رہا ہے، میرے اور آپ کے بچوں کی جنگ لڑ رہا ہے. وہ اپنی جنگ نہیں لڑ رہا، اسے کس چیز کی ضرورت تھی؟ وہ میرے اور آپ کے بچوں کی جنگ لڑ رہا ہے. اور اگر میں اور آپ اپنے بچوں کے لیے نہیں اٹھتے تو پھر ہمارے ضمیر مر چکے ہوں گے، پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. آج موقع ہے، اگر آج نہیں تو کبھی نہیں. اچھا مجھے بتائیں، آپ اس ایج میں ماشاءاللہ داڑھی سفید ہوگی ہے آپ کی، آپ یہاں پہنچے ہیں، آپ یہ بھی جانتے ہیں ایسے موقع پہ شیلنگ بھی ہوتی ہے، آنسو گیس بھی پھینکی جاتی ہے، فائرنگ بھی کی جاتی ہے، تو کیا آپ نے یہ نہیں سمجھا کہ میں گاڑی بیٹھ جاؤں؟ دیکھیں، زندگی گزار دی. اگر اللہ نے ہمارے یہ خون سے اگر اس پاکستان کی آزادی ہمیں ملتی ہے، ہمارے بچوں کو ملتی ہے، ہمارے آنے والی جو مستقبل ہے بچوں کا، اسے اگر آزادی ملتی ہے تو اس سے بڑی فخر کی بات میرے لیے کیا ہو سکتی ہے. میں اپنا ایک ایک قطرہ خون کا بھی جو ہے نا وہ بہانے کے لیے تیار ہوں. میں اپنے بچوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. یہ پاکستان بچنا چاہیے، یہ آزاد ہونا چاہیے. واشنگٹن میں بیٹھ کر ہمارے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. ہمارے فیصلے یہ عوام کرے، عوامی لیڈر کرے، عمران خان صاحب کی قیادت میں ہوں. بہت شکریہ. زندگی گزار دی. اگر اللہ نے ہمارے یہ خون سے اگر اس پاکستان کی آزادی ہمیں ملتی ہے، ہمارے بچوں کو ملتی ہے، ہمارے آنے والی جو مستقبل ہے بچوں کا، اسے اگر آزادی ملتی ہے تو اس سے بڑی فخر کی بات میرے لیے کیا ہو سکتی ہے. میں اپنا ایک ایک قطرہ خون کا بھی جو ہے نا وہ بہانے کے لیے تیار ہوں. میں اپنے بچوں کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. یہ پاکستان بچنا چاہیے، یہ آزاد ہونا چاہیے. واشنگٹن میں بیٹھ کر ہمارے فیصلے نہیں ہونے چاہیے. ہمارے فیصلے یہ عوام کرے، عوامی لیڈر کرے، عمران خان صاحب کی قیادت میں ہوں. بہت شکریہ.